बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहीम है, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें इल्म के रास्ते दिखाए। नाज़रीन किराम, आज का मौजू है महंगाई और हुकूमत। यानी हुकूमत महंगाई के लिए क्या करने जा रही है, आम आदमी महंगाई से कितना प्यार कर रहा है, कितना मुश्किल में फंसा हुआ है, कितनी मुश्किलात का शिकार है, और हुकूमत क्या करने जा रही है। इस वक्त जिस वक्त मैं ये आपके लिए प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ, हो सकता है जब तक ये प्रोग्राम आप तक पहुँचे उस वक्त तक वज़ीर आज़म की तकरीर ऑन एयर हो चुकी हो। चांसेस यही है। ज़राए ने ये बता रहे हैं, मुझे अब तक जो पता लगा है कि वज़ीर आज़म जो है आवाम की महंगाई से परेशानी को दूर करने के लिए बड़ा पैकेज दे रहे हैं। क्या उस पैकेज से महंगाई ख़त्म हो जाएगी, महंगाई में कमी आ जाएगी, या उस पैकेज से कुछ भी नहीं होगा, ये भी एक लॉलीपॉप होगा। इस पर गुफ्तगू करता हूँ, तफसीलात से बात करता हूँ। लेकिन पहले आपसे रिक्वेस्ट कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और डिसलाइक करें या ना करें वो आपकी मर्ज़ी, लेकिन अपनी जो कीमती राय है उसका इज़हार ज़रूर करें और घंटी का बटन भी दबा दें। सामीन, महंगाई इस वक्त बहुत बड़ा मसला है और पूरी दुनिया का मसला है, लेकिन तरक्की पजीर ममालिक का मसला ज़्यादा है। महंगाई के हवाले से जो गुज़श्ता रोज़ वज़ीर आज़म की सदारत में एक कोर कमेटी का इजलास हुआ, फिर काबीना का इजलास भी हुआ था, उसमें भी तो उनमें भी इसकी बाज़गश्त सुनी गई कि वज़रा जो हैं वो ख़ुद इस पर इख्तलाफ रखते हैं हुकूमत से कि पॉलिसी ऐसी नहीं कि वो जाके अवामी इज्तिमा में बात कर सकें। लोग उन पर तनकीद करते हैं कि महंगाई से लोग बहुत परेशान हैं। वज़ीर आज़म ने जो पैकेज दिया अब आपके सामने आ चुका है, लेकिन हुकूमत कर क्या रही है और कैसे इस पर काबू करेगी, वो भी मामला जो है सब किसी से पोशीदा नहीं है। लेकिन हो नहीं रही महंगाई पर कंट्रोल, इसलिए कि डॉलर भी महंगा हो गया, कभी थोड़ा सा छोटा सा नीचे आया था, फिर ऊपर रहता है। रुपए की कीमत जो है वो भी कम से कम होती जा रही थी। इसी तरह सोना महंगा हो गया, बाकी मामला पेट्रोल महंगा हुआ तो सारी चीज़ें महंगी हो जाती हैं। मामलात ज़िंदगी जो है वो अजीरन हो जाते हैं। तो महंगाई असल चीज़ तो वहीं से जब पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा होता है तो सारी चीज़ों में इजाफा हो जाता है। ये चीज़ें सामने। दूसरी चीज़ ये कि इसमें महंगाई के हवाले से सबसे ज़्यादा जो पिसता है वो दरमियाना तबका होता है, जो तनख्वाहदार तबका होता है, जो वाइट कॉलर तबका होता है, वो पिसता है। अब क्या हो रहा है, अब हुकूमत ये सोच रही है कि क्यों ना पेंशनर्स का मसला जो है उसको हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया जाए। यानी सरकारी नौकरियों में भी जो पेंशनेबल होती थी वो पेंशन ख़त्म कर दिया है। पंजाब में तो इस बात का वज़ीर आला जो है वो अभी हल्के फुल्के अंदाज में ऐलान कर चुके हैं, उस्मान बुज़दार साहब, कि आइंदा सरकारी नौकरियों में पेंशन्स नहीं होंगी। लेकिन ये वफाक तक भी ये मर जाएगा और लोगों के लिए परेशानी होगी। और पेंशनर्स को लोग जो हैं भार समझते हैं, हालांकि उन्होंने 25-30 साल जो है कौम की खिदमत की होती है अपने अपने महकमों में, और अपने अपने अंदाज में काम किया होता है, और उसके बाद उनको उस खिदमत के नतीजे में पेंशन मिलती है, क्योंकि उनकी कटौतियाँ भी साथ साथ होती हैं, सारा कुछ होता है, उनके GB फंड होते हैं, मामला होते हैं। लेकिन हुआ क्या, हुआ ये है कि मामलात ये हैं कि जिस अंदाज में ये गुफ्तगू आगे बढ़ रही है तो वहाँ मसाइल ये हैं कि काबीना के इजलास में भी जब इख्तिलाफ हुए और महंगाई की बातें हुई तो वज़ीर आज़म ने कहा कि जब भी कोई परेशानी आती है तो हमारे वज़रा जो हैं वो अपनी अपनी ज़बान बोलना शुरू कर देते हैं और कभी साथ नहीं देते एक दूसरे का। तो ये भी बड़ा एक फ़िक्र अंगेज़ मतलब बात है। दूसरी जानिब उन्होंने एक मिसाल बड़ी अजीब सी दी। उन्हें अल्ताफ़ हुसैन को देखें, वो अल्ताफ़ हुसैन जो ना पाकिस्तानी हैं, ना वो पाकिस्तानियों का लीडर है, बल्कि वो एक गद्दार साबित हो चुके हैं, और उनकी सारी जो मामलात थे, यानी उनकी जमात जो थी वो भी ख़त्म हो चुकी है, टुकड़ों में बढ़ चुकी है, तबाही का शिकार हो चुकी है, और वो ख़ुद भी ज़िंदगी के आखिरी दौर में गुजार रहे हैं और लंदन में हैं, जिला वतनी की ज़िंदगी है, और भारत हमारा जो असली दुश्मन है उससे उनके राब्ते हैं। ये सारी चीज़ें साबित हो चुकी हैं। वज़ीर आज़म ने भी वहाँ इजलास में ये कह दिया कि अल्ताफ़ हुसैन की बात जो वो कह देता था वो सब अमल दरामद करते थे, लेकिन अफसोसनाक कि हमारे यहाँ कोई अमल दरामद नहीं करता। अच्छा, ये बातें आम लोग भी जो हैं उनको भी नज़र आती हैं कि कहते कुछ है, होता कुछ है, और मामला जो है वो गड़बड़ हो जाते हैं। इसी तरह जो अहम वज़रा थे जो बोल रहे थे बग़ैर किसी हिसाब किताब के, बग़ैर कोई किसी का लिहाज किए हुए, उन सब पे तो पाबंदी लगा दी कि अब वज़रा जो है एहतियात से बयानबाजी करें वरना ना करें। पैकेज सामने आ गया। महंगाई का मसला जो है ये काबू में नहीं आएगा, इसलिए कि शौकत तरीन जो इस वक्त मौजूदा वज़ीर ख़जाना है वो कहते हैं नहीं आएगा।
ابھی مہنگائی مزید بڑھے گی، تو اگر مہنگائی مزید 1 ماہ 2 ماہ مزید بڑھی تو کیا ہوگا، حالات کیسے ہوں گے؟ اب تضاد یہاں موجود ہے، وزیر اعظم پیکج دے رہے ہیں لوگوں کی خوشحالی کے، مہنگائی سے نجات کا، اور دوسری جانب ان کا وزیر یہ کہہ رہا ہے کہ مہنگائی ابھی کم نہیں ہوگی۔ جو سروے آیا اس سروے میں بھی یہ ہے کہ تقریباً 14% اضافہ ہو چکا ہے مہنگائی میں، اور معاملات جو ہیں وہ ہاتھ سے باہر نکلتے جا رہے ہیں، لوگوں کی آمدن جو ہے وہ محدود ہے اور قوت خرید جو ہے وہ ختم ہوتی جا رہی ہے۔ دوسری جانب وزیر اعظم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پیکج جو دے رہے ہیں اس سے ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی، معاملات بھی ٹھیک ہو جائیں گے، تو گھبرائے ہوئے ہیں وزیر اعظم۔ کوشش کریں کسی طرح جان چھوٹ جائے اس سے، لیکن ایسے نہیں ہوگی۔ شوکت ترین صاحب جو ہیں چونکہ بینکر ہیں اور وزیر خزانہ ہیں، تو ان کے تو ہاتھ میں ٹپس پہ ہوگا کہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، کس طرح 2 دونی 4 وہ جانتے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ IMF سے جن شرائط پہ قرضہ جات حاصل کیے گئے اور مزید جو انہوں نے رضامندی کا اظہار کیا تو اس کے ساتھ جو شرائط لگائی ہیں وہ بھی تو ان کو پتہ ہے، عام آدمی کو تو نہیں پتہ، نہ وہ پارلیمنٹ میں لائی گئی ہیں۔ شہباز شریف اس لیے کہتے ہیں کہ وہ تمام شرائط تمام معاہدے جو پارلیمنٹ میں لائے جائیں، لیکن بھائی پارلیمنٹ میں تو جب آئیں، جب پارلیمنٹ میں آپ لوگ کوئی جائیں، نہ اپوزیشن جانے کو تیار، نہ حکمرانوں کو اتنا وقت ہے کہ وہ جائیں، ان کے پاس کام ہی بہت ہے، مصروفیت ہی بڑی ہے۔ تو عوامی مسائل کا حل جو ہے وہ پارلیمنٹ میں بیٹھ کے ڈھونڈنا چاہیے، تاکہ ضروریات زندگی کی جو چیزیں ہیں، جو چھوٹی موٹی چیزیں ہیں، آٹا چینی دال یہ وہ جو ضرورت ہے زندگی کے لیے، ان کو تو سستا کیا جائے، باقی چیزیں جو ہیں جو پرآسائش ہیں ان پہ ٹیکس لگایا جائے، مہنگی کر دی جائے، جو مرضی کیا جائے، لیکن جو معاملات اصل ہیں لوگ عام آدمی کو، وہ روٹی کپڑا اور مکان کی بات ہے، وہ عام بات دال روٹی اور کپڑے کی بات ہے کہ ان کو سر چھپانے کی جگہ کی بات ہے۔ تو جو کچھ حکومت نے اپنے منشور میں دیا تھا وہ تو نہیں کر سکی، حالات جو تھے وہ دن بدن خراب ہوتے گئے، کبھی ہم نے دنیا کے معاشی حالات پہ الزام لگایا، کبھی ہم نے کورونا کے ذمے سے لگایا، اب ڈینگی بھی نے بھی سر اٹھایا ہوا ہے۔ یہ سارے معاملات جو ساتھ ساتھ چل رہے ہیں، تو کیا نجات مل جائے گی اس پیکج سے؟ یہ جو پیکج ہے یہ کیا عوام کی فلاح کا باعث بنے گا یا نہیں بنے گا جو وزیر اعظم دیا؟ کل سے اس کے بھی سارے سروے سامنے آئے گی، کیونکہ جو ماہرین اقتصادیات ہیں وہ یہ کریں جس انداز میں حکومت چل رہی ہے اور جس انداز میں اس حکومت نے قرضے لیے ہیں وہ ماضی کے حوالے سے بھی کئی گنا زیادہ ہیں، لہذا معاملات اتنی آسانی سے سدھر نہیں سکتے۔ اب عام آدمی کیا کرے گا؟ عام آدمی تو پریشان ہی ہوگا۔ پیکج آ گیا سامنے، وزیر اعظم نے دعویٰ کر دیا، وزیر اعظم نے بھی اس وقت وزیر اعظم نہیں، مجھے لگتا ہے خان اعظم بن کے فیصلے کیے ہیں کچھ، کہ نہیں ہم نے ہر قیمت پہ جو ہے لوگوں کو لولی پاپ دے کے راضی کرنا ہے، خوش کرنا ہے، تو ایسے تو خوش نہیں ہوں گے۔ کیوں کہ جب مہنگائی کے ریشو کے مطابق نہ کسی کی تنخواہ میں اضافہ ہوا، جب سرکاری تنخواہوں میں نہیں ہوا تو پرائیویٹ نجی طور پہ کوئی اضافہ کیوں کرے گا؟ مہنگائی جو ہے وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، معاملات ہوتے جا رہے ہیں۔ یہ پیکج بھی دکھاوے کا ہوگا، اس پہ عمل درآمد نہیں ہوگا۔ جس طرح بجٹ میں ایک عام آدمی کی تنخواہ جو ہے وہ 17,500 یا 17,000 رکھی گئی، اور اس کے بعد کیا تمام جگہ اس کا عمل درآمد ہو رہا ہے؟ نہیں ہو رہا۔ تو یہ بھی تو ذمہ داری حکومت کی ہے کہ ان پہ عمل درآمد ہو۔ آج یہی ہے کہ مہنگائی کا پیکج آ گیا، ذرا آپ بھی حساب کتاب کریں، ہم بھی حساب کتاب کرتے ہیں کہ دیکھتے ہیں اس سے کتنی خوشحالی آئے گی اور مہنگائی میں کتنی کمی ہوگی۔ سروے یہ کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی میں کمی نہیں ہوگی، مہنگائی مزید بڑھے گی، اس کے لیے کمر کس لیں، وہ کمر جو مہنگائی نے توڑ دی ہے اسے پھر ایک بار کس کے پھر سے کھڑے ہوں پرعزم ہو کے، اس لیے کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ رہنا ہے، جینا ہے، مرنا ہے، تو مملکت ہماری ہے اور یہ جو صاحب اقتدار حکمران ہیں وہ بھی ہمارے ہیں، لہذا ہم نے اس کا فیس کرنا ہے۔ تو اس کے لیے تیار ہو جائیں اور اس پیکج کی روشنی میں دیکھیں کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا۔ کل ساری چیزیں اوپن ہو جائیں گی، جب اس کا بال کی کھال ادھیڑی جائے گی تو پتہ لگے گا کہ کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس توڑا 1.5 روپے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک اور عنوان کے ساتھ، نئے موضوع کے ساتھ۔ آپ سے درخواست جاتے جاتے یہی کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا بھی نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے بھی ضرور دیں۔ آپ سلامت رہیں، اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے، استحکام دیں۔ اللہ نگہبان۔